जो तुझको जो तेरे नबी को पसंद है, मुझे ऐसा बंदा बना मेरे मौला, मुझे ऐसा बंदा बना। मैं अपने उन नौजवान से कहता हूँ, थोड़ी देर के लिए सोचो कि जिस लड़की से तुम बात कर रहे हो वो किसी की बहन होगी ना, वो किसी की बेटी होगी ना, वो किसी ना किसी की कोई रिश्तेदार होगी। अगर तुम्हारी बहन से कोई इस तरह बात करे तो तुम्हें कैसा लगेगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक तुम कामिल मोमिन उस वक्त तक नहीं हो सकते जब तक तुम जो चीज अपने लिए पसंद करते हो वो अपने मोमिन भाई के लिए पसंद ना करो। तो आप अपनी बहन की आबरू को लुटाना पसंद करते हैं? जब नहीं पसंद करते तो आप दूसरे की आबरू लूटना क्यों पसंद करते हैं? और फिर एक लड़की जिससे आप बात कर रहे हो, जिसको पार्क में ले जा रहे हो, जिसको तोहफे दे रहे हो, जिसके साथ अफेयर कर रहे हो, कोई गारंटी है कि उसकी शादी आपके साथ हो जाएगी? पहले पहल कोशिश होती है कि शादी हो जाए, लेकिन जब शादी नहीं होती है तो फिर उसके बाद क्या प्लान होते हैं? चलो भाग जाएंगे। अब आप मुझे बताएं, मैं इस पे तफसीरा जरूर करूंगा बगैर किसी खौफ के। अगर एक नौजवान लड़का एक लड़की के साथ भाग जाता है, जज्बात जवान है, आज आप भागना चाहते हैं, भाग जाएंगे, कौन रोकेगा आपको? माँ बाप मजबूर है, बूढ़े हैं बेचारे। समाज हाल ये है कि लोग कहते हैं कि भाई किसी के मामले में मत पड़ो, जो जैसा कर रहे हो उसको वैसा करने दो। अहले इल्म का हाल ये है कि हक बोलने की हिम्मत कम रह गई लोगों के अंदर, इसलिए कि हर आदमी खतरा मोल नहीं लेना चाहता। हक बोलेंगे तो लोग गालियां देंगे, हक बोलेंगे तो लोग पता नहीं क्या करेंगे। ऐसे वक्त में जबकि नफ्सा नफ्सी का आलम है, बेटियां लड़कों के साथ भागना चाहती है, ठीक है तुम भाग जाओगे, कितने दिन तक तुम्हारे जज्बात रहेंगे? महीना, 2 महीना, 5 महीना, 6 महीना, फिर तुम लौट करके आओगे। लौट करके आओगे, चलो निकाह हो गया, सब हो गया, कोर्ट मैरिज हो गया, ये हो गया, वो हो गया, लेकिन अल्लाह जब आपको औलाद देगा, निकाह क्यों किया है? बांझ रहने के लिए किया है। शादी क्यों की है? बकरों की तरह घूमने के लिए की है। किस लिए शादी की है? बाप बनोगे ना, वो माँ बनेगी ना। आप मुझे बताएं, आपने जज्बात में एक गलत फैसला किया है, एक लड़की को भगाने का और उसके साथ भागने का, लेकिन जब यही लड़की माँ बन जाएगी और आज से 20 साल के बाद अगर आपका बेटा या बेटी जवान होंगे और जब उसको रिश्ता आएगा, सबसे पहला मसला ये होगा कि किसी शरीफ घराने से उसको रिश्ता नहीं आएगा, ऐसे ऐरे गहरे नत्तू खैरों के यहां से रिश्ता आएगा। और आप जब उसके साथ रिश्ता करना चाहेंगे तो लोग कहेंगे उसकी माँ ने तो भाग कर शादी की थी, उसके बाप ने तो भगा करके निकाह किया था। कोई शरीफ आपकी बेटी को, आपके बेटे को गले लगाने तैयार ना होगा, चाहे आपकी बेटी कितनी मुत्तकी हो, आपका बेटा कितना ही परहेजगार हो। लोग कहेंगे इसकी माँ बाप भगोड़े थे, कोई निकाह नहीं करेगा, कोई शादी नहीं करेगा। और उसके बाद फिर बतौर मजबूरी क्या करना पड़ेगा? आपको ऐरे गैरों के साथ अपने बेटा और बेटी को जो है वो निकाह कर देना पड़ेगा। और आपके एक गलत फैसले की वजह से आप जिंदगी भर भुगतते रहे, लोगों का ताना सहते रहे। उसके बाद फिर आपकी बेटी बर्दाश्त कर रही है इस ताने को, आपका बेटा बर्दाश्त कर रहा है इस ताने को। शरीफ लोग गले लगाने के लिए तैयार नहीं, मुआशरे में कोई अपना बनाने के लिए तैयार नहीं। याद रखें, अगर आप ये समझते हैं कि आप एक गलत फैसला 12, 15, 25, 20 साल की उम्र में, जिस उम्र में आप करना चाहें उस उम्र में आपने गलत फैसला किया, इसी गलत फैसले को बुजुर्गों ने नाम दिया है लम्हों के गुनाहों ने सदियों की सजा पाई। आप ये चाहते हैं कि आप अपने गलत फैसला करके अपनी नफसानी ख्वाहिशात की बुनियाद पर आप अपनी नस्लों को तबाह कर दें, आप अपनी नस्लों को बर्बाद कर दें। याद रखें, माँ बाप की पसंद की शादी हो और शादी अरेंज की जाए, लव मैरिज इस्लाम कबूल नहीं करता, अरेंज मैरिज इस्लाम कबूल करता है। और अरेंज मैरिज जो होता है उसकी बरकतें बहुत है, इसलिए कि जब ढूंढ करके माँ बाप ढूंढते हैं, बहन जाती है, भाई जाते हैं, भाभियां जाती है, इन सारे माशरे का, पूरे इलाके का, पूरे खानदान का तजुर्बा एक साथ जमा होता है जब किसी का सिलेक्शन होता है। कहां तुम्हारी 18 साल का तजुर्बा और बल्कि तुम्हारी 18 साल की उम्र, और कहां तुम्हारे माँ बाप का 18 साल का तजुर्बा। आप मुझे बताएं, जो तजुर्बा ज्यादा है
وہ زیادہ صحیح فیصلہ کرے گا یا آپ زیادہ صحیح فیصلہ کرو گے؟ اور ایک بات یہ ہے یار، جو تمہارے ساتھ بھاگ کر جا رہی ہے، اگر شریف ہوتی تو بھاگ کر کیوں جاتی؟ ایک غیر شریف لڑکی کو آپ بھگا کر لے کر کے جا رہے ہیں، ایک وقت تو ضرور ایسا آئے گا۔ ہم نے یہ دیکھا ہے، اپنے بزرگوں سے سنا، کتابوں میں پڑھا کہ جو لڑکیاں بھاگ کر نکاح کرتی ہے وہ کبھی شوہر کی نظر میں معتمد نہیں بن پاتی، اس لیے شوہر کو ہمیشہ کھٹکا لگا رہتا ہے، یہ جیسے مجھ سے رابطہ کی تھی کسی سے کر تو نہیں رہی ہے، جیسے مجھ سے یہ پھنسی تھی ویسے کسی کو پھنسا تو نہیں رہی ہے۔ یہ سارے معاملات اور خطرات ہوتے ہیں۔ اللہ اکبر، وہ کبھی شوہر کی نظر میں اعتماد نہیں پاتی اور کبھی کبھی طلاق کی نوبت آ جاتی ہے۔ اس لیے میں قوم کی بیٹیوں سے بھی اپیل کرتا ہوں اور قوم کے نوجوانوں سے بھی اپیل کرتا ہوں، خدا کے لیے بھاگنے کا تصور چھوڑ دو، محبت کی شادیاں چھوڑ دو، لو میرج چھوڑ دو، یہ تمہارے لیے نقصان دہ ہے۔ اپنے نبی کی سنت پہ عمل کرو۔ میں پورا واقعہ تو نہیں بتا سکتا مختصر وقت میں، ایک جملے میں بات کہنا چاہتا ہوں۔ جب خدیجہ کی سہیلی جناب نفیسہ نے میرے رسول سے کہا تھا کہ اے محمد کیا تم خدیجہ سے شادی کرو گے، تو میرے آقا جو مختار کل ہیں، جس کی شان ہے اللہ اکبر، نگاہیں اٹھتی ہے تو قبلہ بدل جاتا ہے، سراقہ کے لیے سونا حلال ہو جاتا ہے، عبد الرحمن کے لیے ریشم حلال ہو جاتا ہے، وہ رسول خدا نے جس کو جنت کے اختیار دے رکھے ہیں، اپنے خزانوں کی کنجیاں دے رکھی ہے، جب نفیسہ نکاح کے معاملے میں میرے رسول سے کہتی ہے کیا تم خدیجہ سے شادی کرو گے، تو آقا کریم کا تاریخی جملہ تھا، شریفوں کے رشتے راستوں میں طے نہیں ہوتے، جا کر کے میرے بڑوں سے بات کرو، وہ جو کہیں گے وہی میری مرضی ہوگی۔ جو رسول سب سے بڑے ہیں وہ قانون دے رہے ہیں، اس سے مراد میرے چچاؤں سے بات کرو، میرے گھر والوں سے بات کرو۔ اور پھر نفیسہ حضرت جناب ابو طالب کے پاس گئی اور بات ہوئی، انہوں نے ہاں کہا تو سب نے ہاں کر دیا۔ اس سے پتا چلا حضور نے قانون دیا، حضور کو اختیار نہیں تھا معاذ اللہ۔ جو رسول مختار کل ہوں، اور ابو طالب سے زیادہ تجربات میرے نبی کے تھے، کیوں؟ ابو طالب کے تجربات 70 سال کے تھے اور میرے نبی کے تجربات کروڑوں سال کے تھے، کیوں؟ حضور نے فرمایا جابر سب سے پہلے اللہ نے تیرے نبی کے نور کو پیدا کیا ہے، آدم سے پہلے جو پیدا ہوا ہو اور آدم سے زیادہ جس کے تجربات ہو، خدا کی قسم تجربات تو اپنی جگہ ہے، وہ جدھر اشارہ کر دے وہاں خزاں جو ہے وہ بہاروں میں تبدیل ہو جائے۔ انہیں کیا ضرورت ہے، انہیں کیا غرض خزاں سے اور بہار سے، وہ نگاہ کر دیتے ہیں۔ تو فیض جلیل خلیل سے پوچھو، آگ میں باغ لگاتے یہ ہیں، جب وہ آگ میں باغ لگا سکتے ہیں تو کیا وہ زندگی کی خزاں میں بہاریں نہیں عطا کر سکتے انہیں؟ لیکن وہ قانون دینا چاہتے تھے، فرمایا شریفوں کے رشتے راستوں میں طے نہیں ہوتے۔ اس سے پتا چلا پارکوں میں جو رشتے طے ہوتے ہیں وہ شریفوں کے نہیں ہیں، رستوں میں جو رشتے طے ہوتے ہیں وہ شریفوں کے نہیں ہیں، جو لوگ کورٹ میں نکاح کرتے ہیں وہ شریفوں کے نہیں۔ کوئی کرے، سماج مجبور ہے، لیکن شریعت شرافت کا معیار یہ عطا کرتی ہے، ارینج کیجئے